बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सहाफ़ी हज़रात, आज हम आपको बलूचिस्तान की सरज़मीन पे लाकानूनियत के दलदल में फंसे एक और ख़ानदान की आवाज़ बनने के लिए दस्तबस्ता हैं। आज का ये प्रेस कॉन्फ्रेंस खुदादाद वल्द सिराज की फैमिली की जानिब से की जा रही है। आप सबको पता है कि गुज़िश्ता 5 अरसों से इस रियासत में बतौर महकूम कौम बलूच एक ऐसे मसले से दो चार है जो आज हमारे समाज को ज़हनी तौर पर मफलूज कर चुकी है। बलूचिस्तान का ये मसला अब तक एक कौमी मसला बन चुका है और यही मसला आज हमें भी प्रेस क्लब और सड़कों पर ला चुकी है। मुअज़्ज़िज़ सहाफ़ी हज़रात, खुदादाद वल्द सिराज करकी तेजाबान कीच के रिहायशी हैं। पिछले 3 सालों से वो सरगोदा मेडिकल कॉलेज में तालीम हासिल कर रहा है। हम बतौर बलूच इस दर्द से आशना थे कि ख़ानदान के किसी रुकन का लापता होना किस तरह तकलीफ दह है। अलबत्ता हमने ये कभी नहीं सोचा था कि हम भी इसी गम से दो चार होंगे। 8 मार्च 2024 को शब 8:35 पर बमकाम ज़फ़रुल्लाह चौक सरगोदा पंजाब से खुदादाद सिराज को सादा वर्दी में मलबूस अफराद जबरी तौर पे अपने हमरा ले जाते हैं और अब हम भी इन हज़ारों अफराद का हिस्सा बन चुके जो सालों से अपनों के लिए दरबदर हैं। इस बात पे हमें कोई का कायल नहीं कर पाता कि किसी जबरी गुमशुदा का ख्याल मरे होने से ज़्यादा खर्बनाक है, मगर आज ये चीज़ हम अमली तौर पर देख चुके हैं तो हम कहते हैं कि शायद इस दर्द से बढ़कर किसी के ज़िंदगी में कोई दर्द नहीं है, क्योंकि ये ना सिर्फ एक दर्द है बल्कि इसके साथ होलनाक इंतज़ार का एक किस्सा शुरू हो जाता है, जहां लम्हे लम्हे पे ऐसे ख्यालात आते हैं जो आपको हज़ारों दफ़ा मरने का एहसास दिलाती हैं। आज हुदादात की जबरी गुमशुदगी से हमारा ख़ानदान जिस कर्ब से गुजर रहा है, हम इस दर्द को बयान करना मुमकिन नहीं। खुदादाद सिराज की बाजियाबी के लिए हमने 14 मार्च को एहतजाजन सीपेक शाहराह बंद कर दी, तो हमें इंतज़ामिया ने यकीन दहानी कराई कि उन्हें जल्द रिहा किया जाएगा, मगर शायद इन अफराद के लिए ये काम ऐसा काम है जिसे तहखानों की नज़र करना कोई मसला नहीं, जबकि हमें मालूम है कि एक एक लम्हा ज़िंदगी कितनी तल्खनाक है। दूसरी मरतबा 20 मार्च को माह रमज़ान में 3 रोज़ तक हम रोड बंद करके बैठे रहे, मगर पहले की तरह इस बार भी जालिमों को ना ही तरस आया और ना ही इस मसले को हल करने में संजीदा दिखाई दिए। मुसाफिरों की परेशान हाली को देखकर हम एक मरतबा फिर इंतज़ार करने घरों को लौट गए, मगर कोई हाल ना मिलने पर आज फिर रियासत का किरदार अदा करने की याद दहानी करने पहुंच चुके हैं। इस बात को हम एक बार नहीं 1000 बार दोहराते हैं कि खुदादाद हमारे कुंबे के रुकन हैं और इस रुकन के लिए जिस कर्ब से इस वक्त गुजर रहे हैं, इस शिद्दत से इस कर्ब से छुटकारा हासिल करने के लिए जद्दोजहद करेंगे। जिस हद तक मुमकिन होगा हम एहतजाज करेंगे, चाहे वो एहतजाज तेजाबान में रोड बंद करने से हो या इस्लामाबाद तक लॉन्ग मार्च तक। हम अपने बच्चे की हिफाजत बाजियाबी के लिए हर हद तक जद्दोजहद करेंगे। जिम्मेदार शहरियों, आप सब जानते हैं कि लाकानूनियत की इस दौर में जो हम जैसा ख़ानदान जिसका न सियासत से कोई ताल्लुक़ है और ना ही कानूनी अमल का अंदाज़ा, मगर हम आकर इन सड़कों इस रियासत ये कह रहे हैं कि हम अपने आइन पे कारबंद हैं, अपने कवानीन का एहतराम करें। हमारे प्यारे अगर किसी मशकूक सरगर्मी में मुब्तला हैं तो उन्हें अदालतों में पेश करके कानूनी कार्रवाई का हक अदा करें। जब हम जैसे लोग आकर ये बात करते हैं तो यकीन कीजिए रियासत के चलाने वालों के लिए लम्हा फिक्रिया होना चाहिए कि रियासत के वाली कहते हैं कि लापता अफराद के मसले को सियासी बनाया जा रहा है। हम कहते हैं कि हर लापता अफराद का रियासत के वजूद पे सवाल है, हर लापता अफराद का होना रियासत के वजूद के लिए सवाल है और रियासत इन सवालिया निशानों के नतीजे अपने वजूद खो चुका है। ये कैसी रियासत है जिसे हम इसके अपने कवानीन मानने का दरख्वास्त कर रहे हैं?
یہ کیسی ریاست ہے جو خود خاندان کو ایک ایسے راہ پہ لے آتی ہے جو اس کے خلاف ان کی انگلی اٹھانے؟ جب لوگ ہزاروں کی تعداد میں لاپتہ ہو تو مسئلہ خود سیاسی مسئلہ بن جاتا ہے۔ اس سنگین مسئلے پہ ریاستی سربراہان غیر سنجیدہ بیان بازیاں کر کے ہم جیسوں کی زخموں پہ نمک پاشی کرتے ہیں۔ تب ہمارے دلوں میں ریاست کا احترام ریت کے محل جیسے بکھر جاتا ہے۔ یہ مسئلہ انتہائی سنگین مسئلہ ہے۔ اس مسئلے پہ لانگ مارچ جیسا قدم ہم کہتے ہیں کہ کم ہے۔ ہم خود اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ خود سوزی جیسے احتجاج کے خیالات تک جنم لے رہے ہیں۔ ہم اس ریاست پہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں اگر ایک شہری کے حقوق حاصل ہیں تو ہمارے پیاروں کو گمنام نہ کیا جائے۔ اس مسئلے سے نہ ہی ریاست کی بقا کو ممکن بنایا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس کے معیار کو بلند کیا جا سکتا ہے، بلکہ یہ عوام اور ریاست کے بیچ نفرت کی دیوار کو مضبوط کر رہی ہے۔ ہم اپنے پیارے کی بازیابی کے علاوہ کوئی دوسرا مقصد نہیں رکھتے اور خداداد کی بازیابی کے لیے اس تحریک کو تب تک وسعت دیتے جائیں گے جب تک یہ سلامتی سے بازیاب نہیں ہوتے۔ لاپتہ افراد سے منسلک مسئلے پہ کوئی غیر سنجیدگی قابل قبول نہیں۔ ہم اپنے احتجاج کو وسیع کرتے ہوئے 31 مارچ کو ایک گرینڈ ریلی کا اعلان کرتے ہیں، جس میں ہم مکران میں موجود جبری گمشدگی کے شکار تمام افراد کو درخواست کرتے ہیں کہ بھرپور طریقے سے احتجاج کریں۔ ہم سب کے آواز ایک ہے اور ہم اپنے پیاروں کے لیے درخواست کو ریاست کردار ادا کرنے کے لیے اس جدوجہد کو آگے جانا لازمی ہے۔ آخر میں صبغت اللہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے ایک رکن کے لحاظ سے متاثرہ خاندان کے اس احتجاج کی حمایت کا اعلان کرتے ہوئے آپ سے امید کرتا ہوں کہ لاپتہ افراد کے لیے اس قانونی جدوجہد کو آگے لے جانے میں ہم سب بطور قوم ہم آواز ہوں گے۔ ریاستی مشینری انتہائی غیر سنجیدگی و غیر انسانی عمل اپناتے ہوئے ہے۔ لا قانونیت عدالتوں کی موجودگی میں ہزاروں لوگوں کو جبری گمشدگی کا شکار بنانا، ہزاروں خاندانوں کو ایک نہ ختم ہونے والے انتظار کرنے جیسے کرب میں مبتلا کرنا، کبھی مسخ شدہ لاش تو کبھی جعلی مقابلوں کا ڈھونگ رچانا، اور اب رہی صحیح کمی یہ تھی کہ ہر جنگجو کو لاپتہ کا حصہ ظاہر کر کے اس جدوجہد کو غیر قانونی قرار دینا، یہ بچگانہ حرکتیں ہیں۔ ریاست کے معیار کو دن بدن گرانے کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ ریاست اپنی طفلانہ سازشوں سے اپنے ہی عوام کو اندر تاثر کھو چکی ہے۔ فوجی آمریت کے سوا ریاست کو بیان کرنے کے لیے کوئی لفظ نہیں رہا، مگر ہم واضح کرتے ہیں کہ ہم سے زیادہ پرامن کوئی نہیں۔ ریاست کو قوانین کا احترام کرنا لازم ہے۔ کسی بھی فرد کو جبری گمشدہ کرنا قانون کے لوازمات میں شامل نہیں۔ یہاں تحریکیں جنم لیں گی، یہاں عوامی غصہ ابھرے گا، یہاں ریاست سے نفرت سڑکوں پہ گھومے گی۔ ریاست ہوش کرے، ریاست کے والی ریاست پہ رحم کریں اور غلیظ پروپیگنڈے پہ اپنے وسائل کو خرچ کرنے کی بجائے اس مسئلے کو سنجیدگی کی بنیاد پر حل کرنے کی کوشش کریں۔ ہم آج شب خداداد کی بازیابی کے لیے ہونے والے کمپین کو سپورٹ کرتے ہیں اور 27 مارچ کو ہونے والی لاپتہ افراد کے لیے ہونے والے کمپین کی بھی سپورٹ کرتے ہیں، اور ہم سب سے درخواست کرتے ہیں کہ بطور ذی شعور انسان اس غیر قانونی عمل کے خلاف یکجان و یکمشت ہوں۔ سیاسی و عوامی جدوجہد ہی اس مسئلے کا واحد حل ہے۔ شمع منوار۔